الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم النبيين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأهل بيته وذرياته أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين فيها يفرق كل أمر حكيم. آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رحمة للعالمين وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا خاتم النبيين. اللہ کریم کی حمد و ثنا حضور نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار رسالت مآب میں ہدیہ درود و سلام عرض کرنے کے بعد انتہائی معزز و محتشم حاضرین و سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل، اس کی توفیق اور اسی کی عطا کردہ عنایت سے قرآن مجید برہان رشید پارہ نمبر 25 سورہ دخان کی ابتدائی 2 آیات تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا ہے. دعا فرمائیں اللہ کریم ان آیات کے ذیل میں میری زبان پر کلمات حق جاری فرمائے، ہم سب کو سن کر سمجھ کر عمل کی توفیق عطا فرمائے. گرامی قدر حضرات، آج ان آیات کو پڑھ کر جس موضوع کی طرف میں آپ کی رہنمائی کا ارادہ لے کر آیا ہوں، آپ جانتے ہیں کہ آج تقریباً کوئی 7 ہے کہ 8 شعبان المعظم بھی ہو گئی ہے. چلو 7 لے لو، 7 ہو گئی ہے جی. تو اگلے جمعے سے پہلے شب برات آ جائے گی. سبحان اللہ، اللہ اکبر. کیونکہ جمعرات کو ہوگی. ارادتاً میں آج اس ٹاپک کو لایا ہوں کہ بتایا جائے، جانا جائے، پرکھا جائے کہ شب برات کیا ہے. کیونکہ جیسے ہی برسات آتی ہے تو مینڈک باہر نکل آتے ہیں.
इसी तरह जैसे ही हमारी कोई इबादत की रात करीब आती है तो लोगों के सवालात निकल आते हैं। हर सवाल का जवाब तो शायद मुमकिन ना हो सके, लेकिन कम अज़ कम आपको इतना पता हो कि हम कोई गलत काम नहीं करें। बात समझ आई? ये जानना हमारा हक है। जिन आयात करीमा को मैंने तिलावत किया है, इनके बारे में मुफस्सिरीन ने जो कुछ कहा है वो भी आप जानेंगे। और इसके ज़िमन में सबसे पहले आप जो बात आज समाअत करेंगे वो ये है कि पीरान पीर दस्तगीर हज़रत शेख अब्दुल कादिर जीलानी रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं, उनकी किताब है जिनका नाम है गुनियतुत तालिबीन। उर्दू वर्जन भी उसका मौजूद है, असल किताब अरबी में है। उसके अंदर उन्होंने एक बात इरशाद फरमाई है जिसकी तरफ आपकी तवज्जो करना ज़रूरी है। हज़रात मोहतरम, ये जो शाबानुल मुअज़्ज़म की रात 15 की है, हम इस रात को फजीलत वाली रात मानते हैं। क्या मानते हैं? फजीलत वाली रात मानते हैं। क्यों मानते हैं? इसकी कई वजूहात हैं। सबसे पहली वजह आप समाअत फरमाइए कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सही हदीस पाक मौजूद है। फरमाया शाबान शहरी व रमदान शहरुल्लाह। जिनको आती है वो बोलते रहें, बाकी खामोश रहें। शाबान शहरी व रमदान शहरुल्लाह। हज़रात मोहतरम, अल्लाह करीम ने इंसान को इस दुनिया में वक्त गुजारने के लिए जितने भी कैलेंडर हैं, हर कैलेंडर में 12 महीने, ऐसे ही है जी, जितने भी कैलेंडर दुनिया में मुरव्वज हैं, हर कैलेंडर में महीनों की तादाद 12 ऐसे ही है। इस्लामी कैलेंडर में भी महीनों की तादाद 12 ही है। वो अलग बात है कि कभी आगे चला जाता है, कभी पीछे चला जाता है, कोई 29 का होता है, कुछ 30 के होते हैं। तो इसी तरह आम जो कैलेंडर हम इस्तेमाल करते हैं अंग्रेज़ी, उसके भी कुछ महीने 31 तक चले जाते हैं, कुछ 28 पे रुक जाते हैं, कुछ 30 पे रुक जाते हैं। तो बाकी भी इसी तरह हर महीनों के हिसाब होता है। ये सारे महीने किसके हैं? बोलिए बोलिए बोलिए, बात समझानी है, आप समझ जाएंगे तो शायद आपको फ़ायदा हो जाए। ये सारे महीने किसके हैं? अल्लाह के महीने थे। लेकिन रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं शाबानु शहरी। आपको बात समझ आई कि नहीं आई? ये सारे महीने किसके हैं? अल्लाह के महीनों में से एक महीने को नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि ये मेरा महीना है। ये किसका है? मेरा महीना है। क्या शान है उस महीने की। मैं एक और मिसाल के साथ समझाता हूँ। हम में से हर बंदा ये कहता है कि मदीने वाला मेरा महबूब है जी। हम में से हर बंदा ये ख्वाहिश करता है और वक्तन फ़वक्तन इसका इजहार करता रहता है कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे महबूब हैं। क्या ही कमाल हो जाए कभी वो कहें तू मेरा आशिक है। हैं जी, चार चांद ना लग जाएंगे। तो इसी तरह महीने सारे ही अल्लाह के हैं, लेकिन चूंकि इस माह मुकद्दस की निस्बत सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी वमा यंते को अनिल हवा इन हुवा इल्ला वहयु यूहा वाली ज़ुबान से अपनी तरफ की है। अब इस माह मुकद्दस की फजीलत बढ़ गई। इस माह मुकद्दस की मैं आपको एक बात पहले कई दफ़ा कर चुका हूँ कि हम जिस चीज़ को भी अज़मत वाला मानते हैं सरकार की वजह से मानते हैं। ऐसा है।
ہم کسی بھی چیز کو فضیلت والا مانتے ہیں تو اس کی وجہ ایک ہے، وہ ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی۔ ہم اگر دنوں میں سے کسی دن کو محترم مانتے ہیں تو اس کی وجہ ہماری خواہش نہیں، ہماری انا، ہماری ضد اور ہٹ دھرمی نہیں، بلکہ اس کے پیچھے بھی وجہ یہی ہے کہ سرکار کی نسبت اس دن کی طرف ہے جی، یا اس دن کی نسبت کس کی طرف ہے؟ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف ہے، اس لیے ہم اسے کیا مانتے ہیں؟ فضیلت والا دن مانتے ہیں۔ اسی طرح بندوں میں اگر ہم کسی کو محترم مانتے ہیں، عزت کے لائق مانتے ہیں، ہم اس کی عزتوں کا پرچار کرتے ہیں، اس کو اپنے سے افضل سمجھتے ہیں، تو اس کی وجہ بھی اس کی ذاتی شخصیت نہیں ہے، اس کی وجہ بھی اس کی ذاتی شخصیت بولیے، اس کی وجہ بھی اس کی ذاتی شخصیت نہیں ہے۔ ابو بکر پہلے بھی ابو بکر تھا، ابو بکر پہلے بھی ابو بکر تھا، لیکن جب سے سرکار کا ہوا نہیں سمجھ آئی تانوں، پھر اسی آکھیا جناب سارے انبیاء تو بعد، نبیاں تو بعد، سارے نبیاں تو بعد اگر کسی نے سب تو وڈا بندہ دیکھنا ہے تو ابو بکر صدیق ویکھے۔ کیوں؟ کیونکہ نسبت کس کی طرف ہو گئی؟ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف ہو گئی۔ اسی طرح سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنی ازواج پاک ہیں وہ ساری کی ساری ایسے خواتین ہیں نا جیسے ہماری خواتین ہوتی ہیں، ایسے ہی ہے، لیکن قرآن پاک نے ایک جملہ کہہ کر سب کو پیچھے کر دیا، فرمایا یا نساء النبی لستن کا احد من النساء، اے نبی کی بیویوں، اے اپنی مرضی دے مولوی دا ترجمہ چاک کے پڑھ لینا، یہی ترجمہ ہوئے گا، اے نبی کی گھر والیوں، اے نبی کی زوجاؤ، تم دوسری عورتوں جیسی نہیں ہو، تم دوسری عورتوں جیسی کیا مطلب ہے؟ وجہ کیا ہے؟ اگلی جملہ جو پڑھیں گے نا آپ کو لطف آ جائے گا، وہاں ہے کہ اگر تم برائی کرو گی تو عذاب دگنا ملے گا، اگر تم اچھائی کرو گی تو نیکی دگنا ملے گی۔ اگلے جملے میں کیا بات ہے بھئی؟ اگر تم کوئی غلطی کرو گی تو جیسے عام لوگوں کو گناہ ملتا ہے نا ایک غلطی پر ایک گناہ، لیکن تمہیں ڈبل ہوگا، تمہیں۔ اس کا مطلب یہ ہوا جس کا مقام بڑا ہوتا ہے اس کا امتحان بھی بڑا ہوتا ہے، جس کا مقام اونچا ہوتا ہے اس کا امتحان بھی اعلیٰ ہوتا ہے۔ تو کیا ہوا کہ نیکی کرو گی تو ڈبل نیکیاں۔ تو قبلہ کہنے کا مطلب یہ ہے، میں نے کئی بار آپ کو کہا ہے، اہل سنت و جماعت کا یہ عقیدہ ہے، کسی سے بھی ہم محبت کرتے ہیں تو اس کی وجہ، ہم کسی سے ذاتی طور پر محبت، بات سمجھ آ گئی آپ کو؟ ہماری خواہش کے مطابق ہم کسی سے محبت نہیں کرتے، ہم جس سے بھی دین کی وجہ سے یا رسول کریم کی وجہ سے محبت کرتے ہیں تو اس کی وجہ صرف ایک ہے کہ وہ سرکار کے ساتھ خاص ہو گیا۔ تو یہ ماہ مقدس کی ہم کیوں فضیلت کے قائل ہیں؟ اس ماہ مقدس کی فضیلت کے ہم کیوں قائل ہیں؟ کیونکہ اس کی نسبت خود سرکار نے اپنی جانب فرمائی ہیں جی۔ وہ اسی طرح تک کہا تھا بریلی کے تاجدار نے، چمک تجھ سے پاتے ہیں سب ابو بکر چمکیا یا رسول اللہ تواڈے تو، عمر چمکیا تواڈے تو، عثمان چمکیا تواڈے تو، علی چمکیا تواڈے تو، حسن چمکیا تواڈے تو، حسین چمکیا تواڈے تو، اج بھی کوئی چمک رہا ہے تے وجہ
खुशियों चमक तुझ से पाते हैं सब। भाई जदों सारे तुहाडे कोल चमक लैने ने ते फिर मेरा दिल भी चमका दे वाले, मेरा दिल भी चमका दे, चमकाने वाले मेरा दिल भी बात आगे चली जाएगी। किबला शाबान को सरकार ने कहा ये महीना मेरा महीना है। 11वीं वाले पीर ने अपनी किताब हुनियत तालिबीन च लिखिया बई एदी वजह की है, एदी वजह की है। बाकी सारे महीने सरकार ने छड़ दिते, इनू आखिया ए मेरा ए बई असी ते सारियां नू मान लेना सी। सरकार सारियां दा कहंदे ए मेरा ए मेरा ए भी मेरा है ते ए भी असी ते मान लेना सी, असी ते मान लेना सी। पर सरकार ने सारियां दा नहीं आखिया, सिर्फ एक दा फरमाया ए मेरा ए मेरा फरमांदे ने एदी वजह की है। वजह दसन लग्या फरमांदे ने मैं जदों शाबान च गौर कीता है एदे विच 5 लफज ने। किने लफज ने? शीन ऐन बे अलिफ और कितने लफज ने? 5 लफज ने। एदे विच किन्ने लफज ने? 5 लफज ने। फरमांदे ने शीन तो मुराद शर्फ, शीन तो की मुराद है? सरकार ने इनू अपनाया के एदी इज्जत नू वधा छड़िया है, एदी इज्जत नू वधा छड़िया है। बाकी महीनों विच भी इबादत करो सवाब लभदा है, पर एदा चोखा लभना है। क्योंकि अल्लाहु अकबर या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या अली। बाकी महीनों विच भी इबादतां दा सवाब मिलता है, लेकिन इत्थे चोखा मिलना है। क्यों? क्योंकि सरकार ने एदी अजमत वधा छड़ी है जी। अगला लफज केड़ा है किबला? ऐन तो मुराद फरमाने ने अल उलुव्वो, अल उलुव्वो। ऐन तो मुराद उलुव, उलुव कहंदे ने बढ़ने को बुलंदी नू, उलुव कहंदे ने। हर महीने दे विच बंदे दे दराजात या ते घटदे ने या वधदे ने। फरमाया इनू सरकार ने अपना आख्या एदे विच मुसलमान दे वधदे ही वधदे ने, एदे विच मुसलमान दे। गल समझ आ रही? अगली गल, अगला लफज की है किबला? बे तो मुराद फरमाने ने अल बिर्रो। अल बिर दा माना हुंदा है एहसान, भलाई, नेकी। बिर दा की माना हुंदा है? एहसान, भलाई, नेकी। ते फरमाने ने जनाब इस महीने दे विच सरकार ने अपनी उम्मत ते एहसान फरमाया है, अपनी उम्मत नाल भलाई कीती है, अपनी उम्मत नाल नेकी कीती है। फरमाया मेरी उम्मत सारा साल जे तुसी गुनाहां च गुजार छड्या है, मेरे महीने विच मेरे नां ते मेरे रब कोल मंग लेना। नहीं समझ आई? मेरे महीने च मेरे नां तो मेरे रब कोल मंगना, अल्लाह तुहाडे सारे गुनाहां नू माफ फरमा देगा। एक ही कीता सरकार ने? एहसान कीता। ते अगला की है जनाब? अलिफ तो मुराद फरमाने ने अल उल्फतो। अलिफ तो मुराद की है? हाँ, सरकार ने इस महीने नू अपना आके ए दस्या है ए उम्मत मैनू तुहाडे नाल इन्ना प्यार है, मैनू तुहाडे नाल
इन्ना प्यार है कि मैं तुहानू शरफ भी दिती है, बुलंदी भी दिती है, एहसान भी तुहाडे उत्ते कीता है। ये सारा मेरी मुहब्बत दा कमाल है। जे मैं नबी हो के तुहाडे नाल इन्नी वफा पिया करना वा, तुसी भी उम्मती हो के मेरे नाल मुहब्बत करिया जे। गल समझ आई है किबला। मैं किताब पहले दस चुकिया, लिखण वाला भी पहले दस चुकिया, अगला की है। हाँ, इत्थे आके आपने कमाल किया। इत्थे आके आपने फरमाने ने नूर से मुराद है अन्नूर फिल कब्रे वल हशरे। नून तो की मुराद है अन्नूरो फिल कब्रे वल हशरे। फरमाया नून तो मुराद कबर भी नूरानी है, हशर भी तुहाडा सरकार ने नूरानी बना छड़िया है। तुहाडी कबर भी नूरानी ते तुहाडा हशर भी। गल समझ आ रही किबला। इस वजह तो सरकार ने फरमाया ए मेरा ए। इस वजह तो सरकार ने फरमाया ए मेरा ए। सरकार ने मेरा कह के दरअसल अपनी उम्मत दा ख्याल फरमाया। गल समझ आ गई। मैं अगे चला, चल जावां जी। अगली गल है जनाब 5वीं सदी है, उहदे विच एक मुहद्दिस गुजरिया है, उहदा नाम इमाम अबुल हामिद मुहम्मद गजाली रहमतुल्लाह ताला अलैह। की ना है? इमाम अबू हामिद मुहम्मद गजाली रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते ने शाबान दरअसल शाबुन से बना है। शाबान किदे तो बने है? शाबुन से। किससे बना है? शाबुन दा माना हुंदा है पहाड़ दी तरफ जान वाला सीधा रस्ता। पहाड़ दी तरफ जान वाला सीधा रस्ता। ते ये रस्ता इस महीने नू क्यों आख्या गया कि शाबान है? इहदा नां शाबान क्यों रखिया है? फरमांदे ने बाकी महीनों दे विच बंदा गलतियां करे, बंदा गलतियां करे ते सीधा जहन्नम अल जांदा है। इस महीने दे विच बंदा नेकियां करे सीधा जन्नत अल जांदा है। ए मैं नहीं आख्या, किने आख्या है? इमाम गजाली। किताब दा नाम मुकाशिफतुल कुलूब। किताब दा की नाम है? लिखण वाले दा नाम इमाम जज़ाकल्लाहु खैरन फिल दुनिया वल उखरा। तुसी साडा रिदम तोड़ छड़ दो, बाकी कोई गल नहीं। अल्लाह तुहानू बरकतां देवे, अल्लाह तुहाडी जिंदगी आखरत में खुशबूदार कर देवे जिवें तुसी मस्जिद नू मुअत्तर कर दिओ। अगली गल सुनिए जनाब। किताब दा नाम है फ़ज़ाइलुल अय्याम व शुहूर। की नाम है किताब दा? फ़ज़ाइलुल अय्याम व शुहूर। दिनां दी फजीलत ते महीनियां दी फजीलत किताब दा नाम है। ये अरबी सी मैं दी उर्दू ट्रांसलेशन की है। दिनां दी फजीलत ते महीनियां दी फजीलत। लिखण वाले दा नाम इमाम इब्ने जौजी। की नाम है? किताब दा नाम की है? दिनां दी ते महीनियां दी फजीलत। लिखण वाले दा की नाम है? इमाम इब्ने जौजी। ए फरमांदे ने शाबान बनया तशाबुन से। किदे तो बनया है? हाँ, हर महीने का ना है ना जी। ना रखण दी भी कोई वजह है कि क्यों एदा ना ए क्यों बनया है। ते फरमांदे ने ए बनया तशाबुन तू। ते तशाब दा माना हुंदा है तफर्रुक करना। ए हुण तफर्रुक की है? ए मैं कुरान पाक पढ़न लगा जे, हुणे मैं पढ़िया भी है। इन्ना अनज़लनाहु फी लैलतिन मुबारकतिन इन्ना कुन्ना मुनज़िरीन फीहा युफ़रक़ु। पढ़िया सी ना कुरान पाक फीहा। ते इत्थे की फरमांदे ने शाबान दा की माना है? तफर्रुक। की माना है? कुरान पाक की आया युफ़रक़।
قرآن پاک وچ کی آیا؟ اس مہینے نو مہینہ شابان کیوں آکھیا گیا؟ امام جوزی زیادہ علم نہ جھاڑ، سانو سمجھا مسئلہ کی ہے۔ فرماندے نے قرآن پڑھ کے دیکھ لے، اللہ فرماندہ ہے ہر حکمت والا کام اس مہینے تقسیم کیتا جاندا ہے۔ چونکہ اس مہینے بندے دی عمر تے او دا رزق لکھیا جاندا ہے، اس وجہ تو ایدا نام شابان رکھیا گیا ہے۔ اس وجہ تو ایدا نام جاگ دے بیٹھے ہو، اس وجہ تو ایدا نام شابان رکھیا گیا ہے۔ اگلی گل بھی سنیے، ایک صحابی نے سرکار اچھا جی اے گل تے تسی سن چکے ہو نا کہ او دی نسبت کدے ال ہو گئی؟ اس مہینے دی فضیلت کیوں ہے؟ کیونکہ نسبت کس کی طرف ہے؟ نبی پاک کی طرف ہے۔ میں ایک گل لگا کرن، حاجی صاحبان یہاں کوئی بیٹھے ہیں جنہوں نے حج یا عمرہ کیا ہو؟ جی نہیں، وہ ہاتھ کھڑا کریں، میں نے بات کرنی ہے ان سے۔ آپ نے حج یا عمرہ کیا ہے؟ آپ میں سے ہر حاجی احد پہاڑ پہ کیوں جاتا ہے؟ نہیں، میں ایک سوال پوچھنے لگا ہوں، بھئی حج ہو گیا آپ کا مکہ میں، عمرہ ہو گیا آپ کا، اور بھائی احد پہ کیا کرنے گئے؟ تو تہاڈا جواب یہی ہوئے گا سرکار نے آکھیا سی اے میرے نال پیار کردا ہے تے میں، اچھا سرکار نے او دے بارے آکھیا اے مینوں پیار کردا ہے، میں اینوں پیار کردا۔ اج تک حاجی اوتھے ضرور جاندے ہیں جی، اوتھے ضرور جاندے۔ اس حاجی کول پوچھو کہ ایتھے کی لین آیا ہے؟ وہ کہندا اس پہاڑ بارے نبی پاک نے آکھیا سی اے میرے نال محبت کردا ہے، اے دے کول تاں آیا کہ اے سرکار دا عاشق ہے، اے دے کول تاں آیا کہ اے سرکار دا عاشق ہے، اے دے کول تاں آیا اے سرکار دا معشوق بھی ہے، ہیں جی، کیونکہ سرکار نے آکھیا نا میں بھی اے دے نال محبت کردا، اے سرکار دا عاشق بھی ہے، سرکار دا معشوق بھی۔ میں کہ قبلہ ٹھیک ہے، گل سمجھ آ گئی، تسی تاں آئے ہو کہ سرکار نال اے محبت کردا تے اے دے نال، پر اے تے پتھر ہے، سرکار دنیا تو نہیں سمجھ آئی تانوں؟ جیڑے جاگ دے بیٹھے نے او میرے نال بولے اے پتھر ہے، اے نہ سن سکدا ہے، نہ دیکھ سکدا ہے، نہ بول سکدا ہے، نہ نفع دے سکدا ہے، نہ نقصان دے سکدا ہے، پھر بھی تو آ گئے ہیں۔ نہیں سمجھ آئی تانوں؟ بھئی اے نہ نفع دے سکدا، نہ نقصان دیکھ سکدا ہے، نہ اے ویکھ سکدا ہے کہ فلانا بندہ میرے اتے آیا ہے، نہ بول سکدا ہے، نہ کچھ دس سکدا ہے، پھر بھی صدیاں بعد تو ایک جملے دے پیچھو کہ اے میرے نال محبت کردا ہے، میں اے دے نال محبت کردا، اوتھے پہنچ گئے ہیں۔ اے دے بارے تے سرکار نے فرمایا عظمتاں بھی بدا دیندا، شان بھی بدا دیندا، عبادت دا ثواب بھی دو گنا کر دیندا۔ اس شعبان دے بارے تے سرکار نے خود فرمایا نا کہ میرا مہینہ ہے نا جی، اس میں عظمت بھی بڑھ جاتی ہے، عظمت بھی بڑھ جاتی ہے، درجات بھی بڑھ جاتے ہیں، احسان اور بھلائی بھی بڑھ جاتی ہے، اور میری محبت بھی میری امت کے ساتھ بڑھ جاتی ہے، ان کی قبر بھی منور ہو جاتی ہے، ان کی آخرت بھی منور ہو جاتی ہے۔ پھر بھی تو آکھیں جناب مینو دلیل دیو، ایتھے آ کے تو ساڈے کول منگے، اوتھے تو پہاڑ دی زیارت کرنی ہے جی، ریال ہتھوں دے کے ٹیکسی والے نو تو پہاڑ تے جاویں، نہیں سمجھ آئی؟ ایسا ہے کہ نہیں ہے نا جی؟ تو قبلہ بات چھوٹی سی ہے، بات چھوٹی سی ہے، وہ کیا ہے کہ ہر وہ چیز جس کی نسبت سرکار سے ہے، ہمیں ہر اس چیز سے پیار ہے، ہمیں اس ہر چیز سے، وہ انسان ہے تو ہمیں پیارا ہے، وہ جانور ہے تو ہمیں پیارا ہے، وہ کھانے والی چیز ہے تو ہمیں پیاری ہے، وہ پہننے والی چیز ہے تو ہمیں پیاری ہے، وہ محسوس کرنے والی چیز ہے تو ہمیں پیاری ہے، وہ دیکھنے والی چیز ہے۔ وہ بات سمجھ آئی؟ سمجھ آوے تے بھامیں
نہ آوے، سمجھ آوے تے بھاویں نہ آوے، سانو اس چیز نال پیار ہے کیونکہ محبوب دی جو ہے وہ کہ دیئے محبوب دی جو ہے نا جی، سانو دے نال وہ مجنوں کھڑا سی نا، مجنوں ایک گلی دی نکر تے کتا ایک گلی چوں آیا، ہیں جی کون آیا؟ کتا۔ انہیں جناب کتے نو کھانا شانا دیتا، بلایا، پیار کیتا انہوں، پھر وہ دے قدمہ نو چومے، وہ دے پیرہ نو، پھر دیکھنا لے آکھیا یار تیرا نا کسے نے صحیح مجنوں پایا ہے، تیرا نا کسے نے صحیح مجنوں پایا ہے، تینوں انسان کوئی نہیں نظر آیا، کتا ہی نظر آیا۔ انہیں کہ تم میری جگہ تے ہوندہ تے تینوں پتہ ہوندہ نا اس کتے دی عظمت کی ہے۔ انہیں کہ جی سمجھاؤ کی مسئلہ ہے؟ فرمایا ایک کتا لیلہ دی گلی چوں آیا ہے۔ اے کتوں آیا؟ اے لیلہ دی گلی چوں آیا ہے۔ ایک کتا سمجھ کے نہیں چمیا جا رہا، یار دی گلی چوں آ کے رہا ہے، اس واسطے چمیا جا رہا ہے۔ اس یہ نہیں دیکھیا کہ ایک ہی ہے کتا ہے، حلال ہے، حرام ہے، اے دے بارے کی حکم ہے سانو نہیں پتا، پر سانو تے اتنا پتا ہے ساڑھے یار دی گلی چوں آ گیا۔ ہیں جی نہیں سمجھ آیا تو انہوں؟ اللہ اکبر کبیرہ۔ یہ تو عشق کی باتیں ہیں۔ امام محمد رضا خان فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ سے کوئی پوچھے کہ مدینہ میں جب کتا سامنے آیا تو ان کو کہتے ہیں میرے پاس کچھ نہیں ہے، دل نکال کے دوں؟ تو ہے محبوب کے در کا کتا، مدینے کا کتا ہے نا جی، تو کس کا کتا ہے؟ ہاں، حق تو یہ ہے کہ تیرا حق پھر بھی ادا نہیں ہوگا، میں دل نکال کے بھی دے دوں تو حق یہ ہے کہ تیرا حق ادا میں کہ جے کتے دا حق نہیں ادا ہو سکدا تے امتی نبی دا حق کیویں دے سکدا؟ نہیں سمجھ آئی تو انہوں؟ جنہاں نو آئیے ہوتے کم از کم بولو نا جی، بات سمجھ آ رہی ہے جناب؟ اگلی گل سبحان اللہ اچھی، حضرت عمر پاک دا زمانہ ہے، حضرت عمر پاک حج دے امیر بن کے کعبہ شریف چاہے نے، حجر اسود دے سامنے جدوں آئے نا بوسہ دین واسطے، آج کل میں دیکھیا ہوتے کئی پاکستانی بیچارے لڑ رہے ہوندے نے میں جانا ہے میں جانا ہے میں جانا ہے تے دھکم پیل کری جا رہے ہیں، اور جدوں سرکار نے کہہ سڑیا ہے نہیں آ سکتے تے اشارہ کر دیو، پھر دھکے مارن دی کیڑی لوڑ ہے؟ نہیں سمجھ آئی؟ اور بھائی بات تو ہے نیت کی، آپ نے نیت گھر سے کر لی کہ میں عمرے کے لیے جا رہا ہوں، ایسے ہی ہے نا جی، آپ نے نیت گھر سے کر لی کہ میں کس کے لیے جا رہا ہوں؟ حج کے لیے جا رہا ہوں، تو جب آپ نے نیت کر لی تو جس نے آپ کو یہ توفیق دی تھی وہ جان گیا یہ میری طرف آ رہا ہے، وہ جان گیا کہ یہ میری طرف آ رہا ہے۔ اب تجھے یہ ثابت کرنے کی ضرورت نہیں کہ میں ہاتھ لاواں گا تے پتہ چلے گا جی میں آیا سی، نہیں سمجھ آئی تو انہوں؟ لہذا لڑن دی لوڑ میں دیکھیا کئی پاکستانی بیچارے پیس جان گے، لیکن انہوں دی کوشش ہے کہ اسی ہاتھ میں کہ ٹھیک ہے عظمت علی جگہ ہے، سرکار دا چہرہ لگیا ہے دے ہوتے ہیں، سرکار نے بوسہ لیتا ہے، سرکار دے صحابہ نے لیتا ہے، سرکار دی اہل بیت نے لیتا ہے، دی عظمت ہے، لیکن حکم سرکار بھی ہے، عظمت کے ساتھ ساتھ حکم سرکار بھی ہے۔ وہ کیا ہے؟ فرمایا اگر تمہاری وجہ سے کسی کو تکلیف پہنچے تو پھر دور سے سیکھ لو جنہوں نے جانا ہے عمرے تے، تمہاری وجہ سے اگر کسی کو تکلیف پہنچے تو پھر نہ کرنا افضل ہے، دور سے سلام کر دو۔ کیا کر دو؟ دور سے سلام کر دو۔ عمر پاک امیر حج بن کے آئے، ہن چونکہ امیر سی، جنہ بھی رش سی جدوں امیر آ گیا تے سارے پیچھے ہو گئے۔ حضرت عمر پاک اگے ودے، بوسہ دین تو پہلے حجر اسود نال ایک گل کیتی، حجر اسود نال کی تھی؟ ایک گل کیتی، قبلہ او گل صحیح مسلم وچ حدیث دی صورت وچ موجود ہے۔ کتھے موجود ہے؟
صحیح مسلم میں پڑھ دیاں. اچھا جی حدیث اے وے او فرماندے نے واللہ انی لا اقبلک اللہ دی قسم میں تینوں کدے نہیں سی چومنا. اللہ دی قسم میں تینوں کدے نہیں سی چومنا. وانی اعلم کیوں بھائی کیوں نہیں سی چومنا؟ اس واسطے کہ میں جاننا وا انکا حجرن تو ایک پتھر ہے. تو کی ایک پھر جن پتھر جو ہو گیا پھر کی ہویا وَأَنَّكَ لَا تَضُرُّ وَلَا تَنْفَعُ تو نہ کسی کو نفع دے سکتا ہے نہ کسی کو. بھئی تینوں چومن نال نہ میں بچ جانا ہے تے نہ چومیا تینوں میں مر جانا ہے. گل سمجھ اے نفع نقصان دا مطلب نہ تو نفع دے سکتا ہے نہ نقصان دے سکتا ہے. یہ اگے جڑی گل ہے نا وہ کمال دی ہے. لیکن فرماندے نے مینوں یہ پتہ ہے یہ گل میں جاننا اچھی طرح چنگی طرح مینوں پتہ ہے کہ تو کی ہے پتھر ہے نہ نفع ہے تیرے وچ نہ نقصان ہے تیرے وچ. ولولا انی رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قبلک ما قبلت لک. اللہ دی قسم اگر میں نبی پاک نو نہ ویکھیا ہوندا تینوں چوم دیاں. اگر میں نبی پاک نو تینوں چوم دیاں نہ ویکھیا ہوندا تے میں کدی تیرے قریب بھی نہیں سی آنا. کیوں گیا کیوں گیا بھئی جدوں پتھر فائدہ نہیں دے سکدا نقصان اے حضرت عمر دا اپنا نظریہ سی. پیچھے کھڑے مولا علی نے حضرت عمر دے موڈے تے ہاتھ رکھیا عرض کی تھی عمر کیا کہہ رہے ہو کہ یہ پتھر ہے نہ فائدہ نہ نقصان؟ فرمایا اللہ کی قسم میں نے اپنے محبوب کی زبان اقدس سے سنا ہے جو بندہ بھی اس پتھر کو جہاں سے کھڑے ہو کر سلام کرتا ہے یہ اس کا نام بھی جانتا ہے اس کے باپ کا نام بھی جانتا ہے. اللہ اکبر یا رسول اللہ یا اللہ. یہ اس کا نام بھی جانتا ہے او دے ابے دا نام بھی. اگلی گل قیامت والے دن اللہ دی بارگاہ چ شفاعت بھی کرے گا مالک اے بندہ میرے کول آیا سی اے بندہ میرے کول آیا سی. تے نبی پاک نے میں ایک ہور گل بھی سنی جیڑا اینو سلام کردا جیڑا اینو سلام کردا جیڑا ایدا بوسا لیندا فرمایا سارے گناہ او دے اے پتھر لے لیندا. اور جدوں بوسا دے کے سلام کر کے واپس جاندا ہے ایویں ہوندا ہے کولدتہ امہ ھذا الیوم جی میں او دی ماں نے انہیں ہونے جمعیا ہے. گل سمجھ آئی؟ میں پوچھنا چاہنا جی اس پتھر دی فضیلت جی میں آج بیان کرن لگا تے اے جمعہ اگلا جمعہ تے پھر اس تو بھی اگلا جمعہ اے لگے جاواں گے اسی. اے دے وچ صرف دو ہی فضیلتاں نے. اے دے وچ صرف پہلی فضیلت کہ اس پتھر بارے کہ جنتی پتھر ہے. پہلی فضیلت کی ہے کہ اے اونچی بولو ٹھیک ہو گیا جی. دوجی فضیلت کی ہے دوجی فضیلت اے وے کہ اے جتھے لگ گئے اینو نبی پاک نے آپ لایا ہے. اے جتھے لگ گئے نا اینو کنے لایا ہے؟ ہاں کعبہ بنے ہیں نبی پاک تو بعد بھی 3 دفعہ لیکن اس جگہ نو نہیں چھیڑیا گیا. اس جگہ نو نہیں چھیڑیا گیا. کیوں؟ کیونکہ اس جگہ تے رسول اللہ دے اپنے ہاتھ مبارک لگے نے. ٹھیک ہو گیا جی. اے دوجی فضیلت. تے تیجی فضیلت کہ سرکار نے ایدہ بوسا لیا ہے. سرکار نے ایدہ بوسا لیا ہے. تے چوتھی فضیلت سرکار نے دسیا ہے اے گناہ لے لیندا ہے بندے دا نام تے او دے ابے دا نام بھی اینو یاد رہندا ہے بروز قیامت اللہ آگے شفاعت بھی کرے گا جی. بروز قیامت اللہ آگے شفاعت بھی. ہون دسو جے پتھر کر سکتا ہے تے رات دن نہیں کر سکتے ہیں جی. میں تے جناب ایک حدیث پڑھی ہے بندہ جدوں دنیا تو جاندا ہے
बंदा जदों दुनिया तो कौन? आम बंदा नहीं, नेक बंदा। कैसा बंदा? नेक बंदा। वो जूता भी रोता है जिसको पहनकर वो अल्लाह की इबादत के लिए जाया करता था। वो पानी भी रोता है जहाँ बैठकर वो वुज़ू किया करता था। वो मुसल्ला भी रोता है जहाँ बैठकर वो इबादत किया करता था। वो लिबास भी रोता है जहाँ जिसको पहनकर वो अपने रब की इबादत किया करता था। अल्लाह की तरफ से उसे आवाज़ आती है, रो नहीं, ओदी बख्शिश दी दुआ करदा रहे। रो नहीं, ओदी बख्शिश दी। मैं एक गल होर भी पढ़िए सुना दियां। ए तुहाडा ते साडा सारियां दा अकीदा है ना जी, साडे कोल दो फरिश्ते है ने, इधर ते ए गल समझ आई। इन्हां नूं कहंदे ने किरामन कातिबीन। किरामन, हुण इन्हां दा नां किरामन कातिबीन क्यों है? इहदे उत्ते अलहदा एक जुमा दरकार है। लेकिन मैं सिर्फ इन्नी गल दसना, अल्लाह ने इन्हां दो फरिश्तियां नूं इन्नी इज्जत दिती है कि इन्हां दा नां ही इज्जत वाले लिखण वाले पै गया। की पै गया? इज्जत वाले, लिखने वाले। ए फरिश्तियां दा नां जे। ये फरिश्ते सारा जिंदगी लिखते हैं जी। जदों दुनिया तो बंदा चला जाता, रजिस्टर क्लोज करके अल्लाह की बारगाह सबमिट करा दिता जाता, मालिक बंदा चला गया, साड़ी ड्यूटी सी ये हालात लिखना, वो असी लिख दिते ने, जो कुछ सानू मिले है, जो कुछ उन्हें किया है, असी सारा कुछ ये लिख दिता है, यह रजिस्टर है। हुण असी की करिए? हुण पहले तो साड़ी ड्यूटी ये सी ना, ड्यूटी खत्म हो गई। हुण चाहिए तो ये सी, उन्होंने कह दिता जाता, जनाब टिकट कराओ तो यूरोप का एक ट्रिप लेके आओ। नहीं समझ आई? साढ़े कोल पैसे ज़्यादा आ जाना, असी यही करने ना। मैं समझाने वास्ते गल की है, अल्लाह माफ़ फरमावे। की होंदा है? पैसे आ गए ने, बच्चियां नूं लो जनाब मरी दी सैर कर आने। पैसे आ गए ने जनाब, चलिए दुबई फिर के आने। पैसे आ गए ने, चलिए वे तेनू दुबई याद आंदा है, तेनू यूरोप याद आंदा है, तेनू कश्मीर याद आंदा है, तेनू ये क्यों नहीं याद आंदा यार किसी गरीब मस्कीन की मदद कर आने। नहीं समझ आई तुहानू? सीधी गल तो तुसीं सुननी नहीं होंदी ना भाई। ये तो तुम्हें पता है कि हम यूरोप घूम कर आते हैं, ये क्यों नहीं पता कि साथ में हम साए भूखे बैठे इनको राशन डलवा देते हैं। नाराज हो गए? नहीं हुए? चलो मेहरबानी तुहाडी जे नहीं हुए थे। यह तुहानू पता है कि यूरोप घूमण के पैसे साढ़े कोल हो गए ने, यह पता नहीं लग्या तुसी यतीम की परवरिश करने के काबिल हो गए हो यार, असी यतीम की तालीम का खर्चा चुक लेने। काश तू यह चुकिया होंदा, काश तू यह चुकिया होंदा, तेनू पता होंदा यतीम नू पालन दा अजर की है। मुस्तफा ने फरमाया सी, आना आना वकाफिलुल यतीम हा कज़ा यौमुल क़ियामा। फरमाया मैं ते यतीम दी परवरिश करने वाला क़यामत वाले दिन दोवें एवें होवांगे। दोवें जिवें ये उंगलियां मिलियां ने ना, असी भी एवें मिल के चल रहे होवांगे। तैनू पता ही नहीं है, तू सिर्फ वीज़े लै सकदा है, ट्रिप कर सकदा है जनाब, कदी इस मुल्क दा कदी उस मुल्क दा, ते बह के टीवियां ते तू जनाब सानू फजीलतां दस दे जी मैं सारा मुल्क तकरीबन फिर चुकिया। मैं कि तू काश कोई अपने घर का पता भी तैनू ना होंदा, लेकिन कब दो चार यतीमां की परवरिश कर गया होंदा। हाँ जी, तो कम अज कम तो मुस्तफा दे नाल ते होना सी ना, होना सी कि नहीं होना सी? साडा ईमान है कि नहीं है? नाराज हो गए ने जेड़े बंदे, वो नाराज रहने दो, जेड़े राजी बैठे वो तो बोलो ना कम अज कम। गल कित्थे चल रही सी? फरिश्तियां दी ड्यूटी मुकम्मल हो गई। हुण की करिए? अल्लाह फरमांदा इहदी कबर ते खड़े हो गए, इहदी बख्शिश वास्ते इस्तिगफार करो, इहदी कबर उत्ते खड़े हो जाओ, इहदी कबर उत्ते खड़े हो जाओ, इहदी कबर उत्ते, इहदी कबर उत्ते खड़े हो जाओ कि कयामत तक तुहाडी ड्यूटी है तुसी अस्तगफिरुल्लाह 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 अस्तगफिरुल्लाह। कौन कर रहा? किथे? किहदी कबर है? जेड़ा बंदा मरे है, जेड़ा बंदा कता नज़र ये दे के वो नेक सी या बद सी, ए याद रखना। इस गल तो हट के कि वो नेक सी या बद सी, मैं सिर्फ इन्नी गल करना, ये अजमत ओनू मिली है
जिन्हें एक दफ़ा पढ़ लिया ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिन्हें एक बारी पढ़े अल्लाह दी कबर तो फरिश्ता नहीं हटांदा, तू सानू जान तो रोकदा है। नहीं समझ आई तुहानू भाई, अल्लाह ओदी कबर तो फरिश्ता नहीं हटांदा। लेकिन एक गल होर, मैं क्योंकि गल कर बैठा, मैं वजाहत करनी है। कबर ते जान दा जो तरीका साडे बजुर्गां ने लिखिया उहदे उत्ते अमल करो। जो साडे बजुर्गां ने लिखिया है उहदे उत्ते अगे जान दे तुसी आप जिम्मेदार हो। असी खुल के कह रहे हैं मिंबर रसूल ते बह के, इस तो अगे जान दी इजाजत शरअन नहीं है, नहीं है। आला हजरत फतावा रजविया आप फरमांदे ने 7 कदम की दूरी पे खड़ा हो, कितने खड़ा हो? 7 कदम की दूरी पे खड़ा हो, फातिहा पढ़, दुआ कर और चला जा। ये हुण जेड़े अगे जाके मैं वही गल दस रहा सी, मैं मेरा हाथ वो जिवें हजरे असवद ते असीं कर रहे हैं, वो ज़्यादातर पाकिस्तानी धक्कम पेल करते हैं, पता नहीं की मसला है इन्हों। मैं अपनी नज़रां नाल जेड़ी तादाद उत्थे देखी है ना धक्कम पेल करदे आ, उन्हां विच ज़्यादा कौन सी? मर्द ते मर्द, खवातीन भी पिछे नहीं हटदियां। कोई समझ तो बाहर है कम। पता नहीं साड़ी तरबियत किने आके करनी है, कौन सानू समझावेगा ये गल्लां? की तरीका है जी कबर ते हाजिरी देण दा? 7 कदम ती दूरी ते खड़े हो, फातिहा पढ़ो, दुआ करो। ये जेड़े अगे जाके दुआ करके आंदे ने ना, वो अपने जिम्मेदार, बोलो बोलो, साडा उन्हां नाल कोई ताल्लुक नहीं है जी। माँ बाप का मकाम ही और है। वो मैंने आपको एक बयान बताया था कि कब्र पर जाने के 3 दर्जे उलमा ने बयान किए हैं। पहला है माँ बाप का, दूसरा है वो जिसके साथ ज़िंदगी में आपका ताल्लुक़ हो, और तीसरा है ये जैसे आज कल हम जाते हैं आम मोमिनीन, ये आम मोमिनीन की कब्र पे जाने का हाल है। अगर मेरा पीर व मुर्शिद मेरा उस्ताद, तो ज़िंदगी में मेरा क्या ताल्लुक़ था? मैं हाथ मिलाता था जी। अगर मुझे नसीब हुआ हाथ मिलाना तो अब भी मिलाने में कोई हर्ज, हाथ लाने से कोई फ़र्क नहीं है। लेकिन अगर नहीं सी, पीछे खड़ा हो, गल समझ आई है? तो माँ प्यो की कब्र उत्ते सरकार खुद अपनी वालदा की कब्र नाल लिपट के 2 रातां सोए ने। हाँ, जिन्होंने हवाले की जरूरत हो मैं बैठा। किनिया रातां? 2 रातां सरकार अपनी वालदा की कब्र नाल लिपट के सोए। सहाबा फरमाते हैं हमें ऐसा लगता था कि जैसे माँ बैठी है और सरकार बात कर रहे हूँ। हमें ऐसा लगता था जैसे सरकार अपनी वालदा से सामने बात कर रहे हूँ। जाते हुए भी सरकार ने फरमाया क़याम मेरी अम्मी की कब्र पे, आते हुए भी फरमाया क़याम मेरी। सहाबा ने कहा या रसूलल्लाह जंगल है घना, जंगली जानवरों का खतरा है। फरमाया जिस जाना चाहता है चला जाए, हम अपनी माँ के पास रहेंगे। मरण तो बाद दी गल पिया करदा मैं। अल्लाह सानू अमल दी तौफीक अता फरमावे।